बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। इस्लाम आबाद से हमारे अहम तरीन सोर्स ने कन्फर्म किया है कि अब आपको आए रोज़ बल्कि रोज़ाना की बुनियाद पर बहुत सी खबरें मिलने वाली हैं। उसकी एक झलक हमें आज वाज़ेह तौर पर नज़र आई है। हाई कोर्ट में, इस्लामाबाद हाई कोर्ट में वकला का धरना हो, रेड जोन में वकला की रैली, चीफ जस्टिस याह्या खान की सलमान अकरम राजा को यकीन दहानियाँ कि इमरान खान के सारे केसेस उनको हस्पताल मुंतकिल करने के हवाले से, तिब्बी सहूलियात के बारे में, उनके वकला की मुलाकात के बारे में और दीगर हवालों से जितने उनके केस हैं वो सब समाअत के लिए मुकर्रर किए जाएंगे ईद के फौरी बाद। और सलमान अकरम राजा साहब ने इसको बड़ा अप्रिशिएट किया है। याह्या खान साहब आखिरकार अब सलमान अकरम राजा से मिल रहे हैं और यकीन दहानियाँ करवा रहे हैं। तो आप देखिए, रैली, धरना और वकला का धरना, अदालत के अंदर धरना और रैली निकालना, फिर सलमान अकरम राजा को चीफ जस्टिस की यकीन दहानियाँ, और तो और प्रेस कॉन्फ्रेंस। ये प्रेस कॉन्फ्रेंस बहुत आम थी जो आज तहरीक इंसाफ की तरफ से हुई है। इसमें सलमान अकरम राजा हैं, इसमें खान साहब की बहनें हैं और चीफ एग्जीक्यूटिव सूबे के वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल अफरीदी हैं। यानी मुख्तलिफ सोचें कही जाती थी कि बहनें एक अलग तरह से सोच रही हैं। सलमान अकरम राजा बड़े गुस्से में नजर आए कुछ दिन पहले कि जी हम पर ट्रस्ट नहीं करती, इस तरह की बात थी, मैं इस्तीफ़ा देने को तैयार हूँ। फिर एक तंजीम में अलग नज़र आया कि जी वकला एक तरफ हैं, सुहेल अफरीदी अपनी टीम के साथ दूसरी तरफ हैं, यानी कारकुन और तरह सोचते हैं। तो आज प्रेस कॉन्फ्रेंस में सब इकट्ठे नजर आए, यकजुबान नजर आए और बताया कि किस तरह हम पर जुल्म हुआ। कोई वो उस तरह तैयारी के साथ नहीं आए थे, शायद वो आगे उसी तरह जाना चाहते थे कि जेल के करीब जाकर वहीं पर धरना देंगे। MN MPs बहुत ज़्यादा थे। कल के दिन जो कुछ हुआ, 26 नंबर बड़े आम तरीन चौक पर उनको रोका हुकूमत ने, पता नहीं क्या स्ट्रेटजी थी, और फिर ये इतनी बड़ी खबर बन गई। इस पर सुहेल अफरीदी ने कहा है 10 घंटे लोग परेशान रहे, ये हुकूमत ने रोका। लेकिन वहाँ पर सुहेल अफरीदी इतने जज्बाती हो गए कि पुलिस एहलकारों को, इस्लामाबाद के पुलिस एहलकारों को ये कहते रहे मारो मुझे, मारो मुझे, मारो मुझे। इस तरह से वो कर रहे थे। अब वो पीछे नहीं हट रहे और कह रहे हैं अगले मंगल को हम फिर आएंगे, MN MPs आएंगे, जो करना है कर लो, हम पीछे नहीं हटेंगे, हमारे सीनियर हाजिर हैं, जो करना है करो। ये अब मामला शुरू हो गया है। तो अब आप देखिएगा कि तहरीक इंसाफ एक स्ट्रेटजी के साथ आगे बढ़ती आपको नजर आएगी, जिसमें यह देखा जाएगा कि इंसानी जानों को बचाया जा सके, कोई ज़िया ना हो, जितना हो सके तशद्दुद और जुल्म से बचा भी जा सके, और एक एहतजाज की कैफियत हो, जिसको आप सड़कें गर्म करना कहते हैं। डिजिटल मीडिया, सोशल मीडिया, वहाँ पर आपको नज़र आएगा एक प्रेशर, एक दबाव, एक हलचल। इलेक्ट्रॉनिक मीडिया तो इस तरह नहीं दिखाएगा। तो हर सतह पर आपको नज़र आएगा कि हुकूमत पर प्रेशर बिल्ड किया जाएगा, मुसलसल किया जाएगा, तसलसल के साथ किया जाएगा। अब आप ये देखिए कि जिस तरह से वकला बड़ी तादाद में निकले हैं मेन शाहराह पर इस्लामाबाद की, और उसके बाद खबर ये आई कि चीफ जस्टिस याह्या खान साहब ने, जो सुप्रीम कोर्ट के आखिरी चीफ जस्टिस हैं, यानी चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान कहलाने वाले, उन्होंने बाकायदा सलमान राजा को, जो सेक्रेटरी जनरल तहरीक इंसाफ के, उनको ना सिर्फ ये कि मुलाकात के लिए बुलाया, बल्कि यकीन दहानी करवाई कि ईद के फ़ौरन बाद इमरान खान साहब की मुलाकात, यानी वकला से, फैमिली से, इस बारे में, इन्हें अस्पताल मुंतकिल करने, अहले खाना से मुलाकात करवाने और वकला से मुलाकात करवाने से मुतालिक तमाम दरख्वास्तें फ़ौरी तौर पर समाअत के लिए मुकर्रर की जाएंगी। अब इस पर काफ़ी ज़्यादा खुश नज़र आए सलमान अकरम राजा कि चलें कुछ तो हुआ है। अब इसके साथ साथ आप ये देखें कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट में एक अजीब मखमसा बन चुका है कि सलमान सफदर पेश नहीं हो पा रहे, तो कहा जा रहा है कोई ना कोई और वकील कर लें। भाई, चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट डोगर साहब, अगरचे वो लाहौर से लाए गए हैं, क्या उनको ये नहीं पता कि जब तक साइन नहीं होंगे कोई और वकील कैसे आ सकता है? तो वो कहते हैं जी आप साइन अपने देख लें, जिस तरह भी ये करवाएं, हमें नहीं पता, वरना कानून अपना रास्ता लेगा। जिस तरह का कानून इस वक्त राइज है मुल्क में, वो अपना रास्ता लिए जा रहा है। उसको इंसानी हकूक़ की, उसको कानून आइन की क्या ज़रूरत है? वो कानून अपना रास्ता ले रहा है, वो रास्ता बनता चला जा रहा है। तो ये नहीं हो रहा कि किसी वकील से मुलाकात करवा दें कि खान साहब को कौन रिप्रेजेंट करेगा, उसके साइन करवा दें, जो बुनियादी हक़ होता है। जितना मर्जी बड़ा कोई मुल्ज़िम हो, उसका हक़ होता है, उसको वकील तक रसाई होती है, वो दस्तखत कर दे, वो भी नहीं हो पा रहा। दूसरी तरफ जनाब इस्लामाबाद हाई कोर्ट में हैरान कुन मनाज़िर थे, और खान साहब की लीगल टीम ने, दीगर वकला ने, जिनका ताल्लुक तहरीक इंसाफ बताया जाता है, उन्होंने धरना दिया, खान के हक़ में शदीद नारेबाजी की। 13 यार मेरा यार, कैदी नंबर 804, ये नारे लगाए, रिहा करो खान को, रिहा करो, लाठी गोली की सरकार नहीं चलेगी, नहीं चलेगी। ये शदीद नारेबाजी आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में
سننے کو ملی. اور اسی طرح سے مزید اگر آپ دیکھیں تو اب جو پریشر میں بلڈ کرنے کی بات کر رہا ہوں نا، اس میں نظر یہ آیا ہے کہ حالیہ دنوں میں، جس کا میں نے تذکرہ بھی کیا تھا کہ سب ایک ہو گئے ہیں. سہیل آفریدی نے پاکستان پیپلز پارٹی کے گورنر فیصل کریم کنڈی خیبر پختونخوا سے، نون لیگ کے اپوزیشن لیڈر خیبر پختونخوا اسمبلی میں، ان سب نے مل کر پریس کانفرنس کی. اب ہوا یہ ہے کہ وفاقی حکام نے خیبر پختونخوا کے موقف کی حمایت کر دی ہے کہ جی پنجاب سے گندم کی ترسیل خیبر پختونخوا میں روکنا یہ غلط ہے، یہ غیر آئینی ہے. یہ نہیں ہونا چاہیے کہ پنجاب سے گندم اور آٹا خیبر پختونخوا نہیں جانے دیا جا رہا، جس کی وجہ سے خیبر پختونخوا میں قیمتیں اوپر جاتی چلی جا رہی ہیں. تو اس پر کہا کہ جی پنجاب حکام نے کہا جی ہم نے تو ایسا کچھ نہیں کیا، کوئی پابندی نہیں لگائی، یعنی اس کی کوئی نوٹیفیکیشن نہیں کیا، ویسے روک رہے ہوں گے. تو اس پر کے پی حکام نے کہا کہ ہمارے پاس ثبوت ہیں، ہمارے پاس ثبوت ہیں اور جو کہ ثابت کرتے ہیں کہ ترسیل روکی جا رہی ہے، چاہے ایجنسی سے چیک کروا لیں. اور تو اور اب پیپلز پارٹی کے فیصل کریم کنڈی صاحب کہہ رہے ہیں آپ کو گندم مبارک آپ نے رکھنی ہے رکھ لیں، نہیں آنے دینی نہ آنے دیں، پانی تو ہمارا دیں. تو یہ کام بھی شروع ہو گیا ہے. پھر سہیل آفریدی بھی اس طرح کی سٹیٹمنٹس دے رہے ہیں جو بڑی سخت ہے کہ جی کچھ خیال کریں پاکستان کا، اس طرح ظلم ستم نہ کیا جائے، اس کو دیکھا جائے. اب حکومت پر پریشر اس لیے بھی بڑھے گا کہ حکومت کی اپنی کارکردگی اگر آپ دیکھیں تو آٹا تو مہنگا ہو رہا ہے. جس طرح پہلے انہوں نے کسان پر ظلم کیا، اب شارٹ فال ہو رہا ہے، اب باہر سے گندم بھی خریدیں گے. تو روٹی کی قیمت 20 روپے تک ہو چکی ہے اور اب نظر ہی آ رہا ہے کہ اس سے کم آمدنی والے افراد متاثر ہوں گے. اگر ایک شخص ایک وقت میں 2 روٹی کھا لے تو آپ سوچئے کہ وہ تقریباً 100 روپیہ صرف روٹی پر، سالن یا کچھ اس کے ساتھ ہی 100 روپیہ روزانہ کا وہ 2 وقت کی روٹی 2 روٹیاں کھاتا ہے. مزدور طبقہ ہے، وہ زیادہ بھی کھا سکتا ہے، اس کو بھوک تو ہوگی 3 ٹائم کا اگر کھانا کھائے. 100 روپیہ بھی لگائیں تو 3000 روپیہ ایک فرد کا ماہانہ روٹی کا بل بنتا ہے. آپ سوچیں ذرا، جو 30-40 ہزار کماتے ہیں وہ کیسے گزارا کر سکتے ہیں، کیسے ممکن ہے. اور اس میں صرف ایک فرد کا بتا رہا ہوں، جس گھر میں 5 فرد ہوں، ہمارے یہاں ایوریج اگر لگا لی جائے تو 15,000 کی تو ان کی صرف روٹیاں بنے گی مہینے کی. یہ حال کر دیا یہاں پر حکومت نے. تو کس طرح کو گزارا کرے گا. بہرحال اب جناب کہتے ہیں کہ ہم کہاں سے کفایت شعری کریں، حکومت یہ کہتی ہے. رانا ثناء اللہ نے کہا تو سنیے، چیئرمین ہائر ایجوکیشن کمیشن کا مراد اور تنخواہ پیکج منظور ہو گیا ہے. 11 لاکھ روپے بنیادی تنخواہ ہے، 20% ہاؤس رینٹ ہے، یوٹیلیٹی بلز کے لیے 1,20,000 روپے ہیں. گاڑی ڈرائیور کے ساتھ پیٹرول کی کوئی حد مقرر نہیں. میڈیکل سہولیات، ملکی اور غیر ملکی دوروں کا TADA بھی ملا کرے گا جی، یہ شامل ہے. اب آپ سوچیں، پھر کہتے ہیں جی خرچے ہم کہاں سے کم کریں. دوسری طرف اب ہر جمعے کو آپ کو احتجاج نظر آنے والا ہے، مجھے یہ لگ رہا ہے، کیونکہ جمعے کو 4 نکات جن میں خان کے کیسز، صحت کے مسائل، رہائی، مہنگائی، لوڈ شیڈنگ اور امن و امان کے معاملات پورے پاکستان میں احتجاج کریں گے اسد قیصر، اور یہ تحریک تحفظ آئین پاکستان کے پلیٹ فارم سے ہوگا. اس میں جتنی اپوزیشن جماعتیں ہیں وہ سب اکٹھی ہوں گی اور حکومت کے خلاف اب بھرپور احتجاج کیا جائے گا. اس میں ضرورت اس چیز کی ہے کہ تحریک انصاف جس طرح باقی جماعتوں کو لے کر چل رہی ہے، تحریک تحفظ آئین پاکستان میں جو جماعتیں ہیں، اس میں اب مزدور، کسان اور دیگر طبقات کو بھی ساتھ شامل کیا جائے تو حکومت پر ظاہر ہے کہ پھر پریشر اور زیادہ اس سے بڑھ سکتا ہے. بہرحال آج اگر آپ دیکھیں، کل کی ایک ایکٹیویٹی، اس کے بعد آج مسلسل ایکٹیویٹیز، جس میں 3 میں نے آپ کو بتائی ہیں باتیں. دھرنا دیا عدالت کے اندر، ریلی نکالی کہ جی کوئی نکل نہیں سکتا اسلام آباد میں، وہ وکلا نکل کے دکھایا، پھر مشترکہ پریس کانفرنس کی ہے. تو اس سے کچھ اثرات نظر آئے ہیں کہ جی خان کے کیسز کی یقینی دہانی مل رہی ہے، جمعے کو پھر احتجاج کی بات ہو رہی ہے، منگل کو پھر آنے کی بات ہو رہی ہے. تو لہٰذا آپ دیکھیے گا، جو میرے سورسز نے کنفرم کیا ہے، آنے والے دنوں میں آپ کو خبریں ہی خبریں ملیں گی، مزاحمت ملے گی. اور حکومت کو خطرہ اس بات کا ہے کہ یہ تو چلیں تحریک انصاف ہے، عام عوام بھی ان کے ساتھ کہیں نہ نکل آئیں، کیونکہ وہ بھی ان سے بڑے تنگ ہیں. تو یہ حکومت کے لیے ایک بہت بڑا اس وقت چیلنج بن چکا ہے، حکومت کے لیے بہت بڑا خوف ایک کھڑا ہو چکا ہے. اللہ حافظ.